पार्ट 4 क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 के अंदर जुमला 4 क्वेश्चंस है। 4 क्वेश्चंस में 2 देता, हर एक के 4-4 मार्क्स, 8 मार्क्स है। तो हम यहाँ पर सिर्फ 2 क्वेश्चंस आप लोगों को पढ़ा रही। वो 2 क्वेश्चंस देते हो तो आप अच्छी तरह देख लो कि कभी कभी आउट ऑफ ऑर्डर देता। हम शुरू में 2 पढ़ा रहे हैं। पहला क्वेश्चन इसके अंदर है, राइट द 2 पार्ट्स ऑफ ए पोसेसिव फ्रेज। यहाँ पर क्वेश्चन आपका है उक्तुब। उक्तुब के माने है राइट, अल जुज़अैन के माने 2 पार्ट्स, मिनल मुरक्कबिल इज़ाफ़ी फ्रॉम पोसेसिव फ्रेज। पोसेसिव फ्रेज के आपको 2 पार्ट्स लिखना है और उसका एग्जाम्पल भी देना है। इस किताब के अंदर 2 लफ्ज़ इस्तेमाल करा। एक लफ्ज़ इस्तेमाल करा यौमुद्दीनी। यौमुद्दीनी के माने क़यामत का दिन। तो आप यौमुद्दीन लिखेंगे, यौम के नीचे लिखें अल मुज़ाफ़, अद्दीन के नीचे लिखें मुज़ाफ़ इलैह। सेकंड एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा बैतु जारिन। बैतु के माने हाउस, जारिन के माने नेबर। तो हाउस ऑफ नेबर आप लिखेंगे बैतु जारिन। एक के नीचे अल मुज़ाफ़ लिखेंगे और एक के नीचे अल मुज़ाफ़ इलैह लिखेंगे। इसके अलावा हम नेक्स्ट बी के अंदर है उक्तुब अल जुज़अैन मिनल मुरक्कब तौसीफ़ी। उक्तुब को माने राइट, अल जुज़अ माने 2 पार्ट्स, मुरक्कब तौसीफ़ी माने एडजेक्टिव फ्रेज। तो एडजेक्टिव फ्रेज के 2 पार्ट्स लिखना है। तो यहाँ पर 2 एग्जाम्पल दिया है किताब के अंदर। एक है अल बैतुल जदीदु, इसके माने है द न्यू हाउस। चूँकि अल लफ्ज़ इस्तेमाल हो हम लिखेंगे अल बैतुल जदीदु माने द न्यू हाउस। एक के नीचे हम लिखेंगे अल मौसूफ, दूसरे नीचे लिखेंगे अल जदीद सिफत। सिफत इंग्लिश में इसको एडजेक्टिव कहते हैं। तो आप एग्जाम्पल आपका हुआ अल बैतुल जदीद, एक के नीचे लिखा अल मौसूफ और नीचे सिफत। फिर नेक्स्ट लिखेंगे बैतुन जदीदुन। बैतुन जदीद माने ए न्यू हाउस। एक के नीचे आप लिखेंगे अल मौसूफ और एक के नीचे लिखेंगे सिफत। इसके अलावा हैंड राइटिंग में भी हम 2 एग्जाम्पल समझा रहे हैं। एक के अंदर यहाँ पर और 2-3 लफ्ज़ हम यहाँ पर इस्तेमाल करें। एक है किताबुल्लाही, इसके माने है अल्लाह की किताब। इसके अल मुज़ाफ़ लिखेंगे किताब के नीचे, इसके नीचे मुज़ाफ़ लिखेंगे। और एक है बैतुल्लाही, बैतुल्लाह माने अल्लाह का घर। अब बैत के नीचे लिखे अल मुज़ाफ़, अल्लाह के नीचे लिखे अल मुज़ाफ़ इलैह। फिर लिखे रसूलुल्लाही माने अल्लाह के रसूल। तो रसूल के नीचे लिखे अल मुज़ाफ़, इसके नीचे अल मुज़ाफ़ इलैह। इस तरीके से एक के अंदर हम यहाँ पर 3 एग्जाम्पल दिए। बुक से 2 एग्जाम्पल है। ये 5 एग्जाम्पल अच्छी तरह याद रख लीजिए। 5 में से आप कोई भी 2-3 लिख दीजिए। मिनिमम 2 लिखना है, 4-5 लिख दीजिए। अब रहा क्वेश्चन नंबर बी के अंदर भी हम एडजेक्टिव फ्रेज के यहाँ पे एग्जाम्पल दे रहे हैं। बी में एडजेक्टिव फ्रेज है, एक है किताबुन जदीदुन, इसके मान है ए न्यू हाउस। किताब के नीचे लिखेंगे मौसूफ, जदीद के नीचे लिखे सिफत। और एक लिखे कलमुन जदीदुन, इसके माने है ए न्यू पेन। तो कलम के नीचे लिखे मौसूफ, जदीद के नीचे लिखे सिफत। फिर और एक लिखेंगे बैतुन जदीदुन माने ए न्यू हाउस। तो बैत के नीचे लिखे मौसूफ, इसके नीचे लिखे सिफत। तो क्वेश्चन नंबर बी के अंदर भी 13 बी के अंदर भी यहाँ पर हम 3 एग्जाम्पल लिखे हैं। किताब से 2 एग्जाम्पल है, जुमला आपके पास 5 एग्जाम्पल हुए। इस तरह ए और बी 2 ख़त्म हो चुके। यहाँ पर इसके अलावा और 2 क्वेश्चन है जिसको हम ऑप्शन में छोड़ दिए। तो आप एक बात अच्छी तरह याद रखिए कि आपको हम सिर्फ 2 पढ़ाए हैं, एक पोसेसिव फ्रेज और एक एडजेक्टिव फ्रेज। इसके अलावा नॉमिनल सेंटेंस और एक सेंटेंस रहता, उसको अच्छी तरह उसको ऑप्शन में छोड़ दिए। ये कभी कभी शुरू में 2 ये देता, अगर ये बीच में दिया तो याद रख लीजिए कि आपको कौन सा क्वेश्चन का मुरक्कब इजाफी है, कौन सा मुरक्कब तौसीफ़ी है। अब आइए क्वेश्चन नंबर 14। ये क्वेश्चन नंबर 14 के अंदर एक्सरसाइज आपका है कन्वर्ट एनी 4 ऑफ द प्रेजेंट टेंस इनटू इम्परेटिव। तो यहाँ पर एक लफ्ज़ देता है तकतुबु। आपको इसके माने के बारे में जानने की ज़रूरत नहीं है। अगर तकतुबु दिया तो ता को निकाल देकर आप लिखेंगे उक्तुब। और एक बात यहाँ पर जहन रख लीजिए कि आपको ज़बर ज़ेर लगाना नहीं है, बस तकतुबु दिया तो आप लिखिए उक्तुब, लेकिन अलीफ को पेश मत लगाइए। अगर तजलिसु दिया तो आप लिखेंगे इजलिस, तदखुलु दिया तो उदखुल, तजहबु को इजहब, तनसुरु को उनसुर, तफ्ताहु को इफ्ताह, तंजिलु को इंजिल, तरफ़उ को इरफा, तज। तो आपको करना क्या है, ता निकाल देना है
الف لگانا ہے، بس اتنا یاد رکھیے، اور آپ کو زبر زیر لگانا نہیں ہے۔ اس کا ایک اصول ہے کہ عین کلمہ کو پیش ہونا، زیر ہونا، زبر ہونا، اس بحث میں جانے کا نہیں ہے، بس آپ اتنا یاد رکھیے کہ جو بھی لفظ دیں گا انہیں تکتبو، تذہبو، تنزلو، تو آپ تا کو نکال کے الف لے کے لکھ دیں گے، اور الف پر کبھی بھی زبر زیر آپ نہیں لگائیں گے۔ آئیے بی ہے کنورٹ اینی 4 آف دا پریزنٹ ٹینس انٹو پروہیبیٹو فارم۔ تو پریزنٹ کو پروہیبیٹو میں چینج کرا۔ پروہیبیٹو کا انگلش میں طریقہ ہوتا ہے ڈونٹ کے معنی میں آتا ہے۔ یہ اوپر جو ہم پڑھ چکے ہیں اس کو انگلش میں امپریٹیو معنی کسی کام کو کرنے کا حکم دینا، جیسے رائٹ، سٹ، انٹر، گو، اس طرح معنی آتے ہیں۔ پروہیبیٹو کے معنی آتے ہیں ڈونٹ رائٹ، ڈونٹ کم، ڈونٹ سٹ۔ اس کے اندر آپ کو بہت ہی آسان ہے، انہیں ایک لفظ آتا ہے تنزلو، آپ صرف لا معرف لگائیں گے، لا تنزل، ترفع لا ترفع، تسجد دیا تو لا تسجد، تکتب دیا تو لا تکتب، لا تک مانے ڈونٹ رائٹ۔ تو آپ کو معنی کے بارے میں جاننے کا ضروری نہیں ہے، جو بھی لفظ نہیں گا تکتبو، تنزلو، ترفع، تجلسو، اس کے سامنے آپ لا لگا کے لکھ دیں گے، لا ترفع، لا تجلس، لا تسجد۔ اس طرح آپ کو کوشچن نمبر 14 ختم ہو چکا۔ اب آئیے کوشچن نمبر 15 پہ۔ یہ 15 تھوڑا سا مشکل ہے، لیکن تھوڑا سا سوچئے اس کے بارے میں۔ کوشچن ہے آپ کمپلیٹ اینی 6 آف دا فالوئنگ سینٹینسز یوزنگ دا ورڈس گیون بلو۔ یہاں پر الفاظ اس طرح دیتا ہے انہیں الولد، الزہر، الکتاب، الحیوانات، ثمن۔ یہاں پر ہم پانچوں کے معنی لکھ دیے ہیں۔ الولد کے معنی ہے بوائے، الزہر کے معنی ہے فلاور، الکتاب کتاب، الحیوانات کے معنی اینیمل، ثمن کے معنی کاسٹ۔ یہ آپ کا ایکسرسائز ہے اے۔ انہیں دیا کتاب، آپ کیا کریں گے، یہ ولد کو یہاں پر لگائیں گے تو معنی ہے کتاب الولدی، معنی بک آف بوائے۔ سیکنڈ ہے اسم کے معنی نیم، تو آپ لکھیں گے اسم الکتابی، نیم آف بک۔ تیسرا ہے لون کے معنی کلر ہے، تو آپ لکھیں گے لون الزہری۔ نیکسٹ ڈی ہے قلم، تو آپ لکھیں گے کاسٹ آف پین، تو آپ لکھیں گے ثمن القلمی۔ اور ایک لفظ ہے ای، تو آپ کے پاس یہاں پر صرف حیوانات بچا ہوا ہے، تو آپ یہاں پر حدیقۃ الحیوانات، حدیقۃ الحیوانات معنی گارڈن آف اینیملس۔ یہاں پر اور ایک بات یاد رکھیے، حدیقۃ الحیوانات انگلش میں زو کو کہتے ہیں، لیکن عربی کے اندر اس کے اندر حدیقۃ الحیوانات لفظ استعمال ہوتا ہے، آگے بھی یہ لفظ آئیں گا آپ کو دوبارہ۔ نیکسٹ سیکنڈ میں آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں پر الفاظ لائن سے دیے ہیں، مدرسۃ کے معنی مدرسہ، طالبان کے معنی 2 اسٹوڈنٹس، مہندسون کے معنی انجینئرس، حدیقۃ کے معنی گارڈن، معلمات کے معنی لیڈی ٹیچرس۔ تو پہلا سینٹنس اس کے اندر ہے ہاذہ مدرسۃ مشہورۃ، ہاذہ کے معنی دس، مشہور ہے فیمس، تو آپ مدرسہ یہاں سے لے لیں گے، لے کر آپ لکھیں گے ہاذہ مدرسۃ مشہورۃ، دس از اے فیمس اسکول۔ نیکسٹ ہؤلاء مجتہدون، تو دیز آر ہارڈ ورکنگ، یہ ہارڈ ورکنگ کون ہے، آپ لکھیں گے مہندسون، یہاں پر لفظ مہندسون کے معنی انجینئرس ہے، تو آپ لکھیں گے ہؤلاء مہندسون مجتہدون، دیز آر ہارڈ ورکنگ انجینئرس۔ نیکسٹ ہے ہن معلمات جیدات، ہنہ کے معنی دے، معلمات معنی لیڈی ٹیچر، جیدات معنی ایکسپٹ، تو آپ یہاں پر لکھیں گے ہن معلمات جیدات، دے آر ایکسپرٹ لیڈی ٹیچرس۔ نیکسٹ ہے ہاذہ حدیقۃ جمیلۃ، حاضی حکمت دس، جمیلۃ معنی بیوٹیفل، تو آپ حدیقۃ کو یہاں سے لے لیں گے، آپ کا سینٹنس بنے گا حاضی حدیقۃ جمیلۃ، دس از اے بیوٹیفل گارڈن۔ نیکسٹ ہما طالبان جدیدان، یہاں پر طالبان کے معنی 2 اسٹوڈنٹس ہیں، ہما بھی لفظ ہے جو پروناؤن ہے جو 2 کے لیے استعمال ہوتا ہے عربی میں، تو ہم لکھیں گے ہما طالبان جدیدان، دے آر 2 نیو اسٹوڈنٹس۔ نیکسٹ یہاں پر لفظ ہے مجتہدون ہارڈ ورکنگ، نخل مخلصون مخلص، جمیلۃ معنی بیوٹیفل، جدید معنی نیو، قدیمۃ معنی اولڈ۔ تو پہلا سینٹنس ہے انا طالب، انا کے معنی آئی، طالب معنی اسٹوڈنٹ، آپ یہاں جدید لفظ لیں گے یہاں سے، تو سینٹنس فل اپ کریں گے آپ جدید سے، تو معنی ہویا انا طالب جدید، آئی ایم اے نیو اسٹوڈنٹ۔ نیکسٹ بی ہاذہ سیارۃ قدیمۃ، سیارۃ معنی کار، دس از این اولڈ کار، تو آپ یہاں سے قدیمۃ کا لفظ لیں گے، ہاذہ سیارۃ قدیمۃ۔ نیکسٹ تلک حدیقۃ، دیٹ از اے گارڈن، تو یہاں پر ایک لفظ ہے جمیلۃ، تو آپ لکھیں گے دیٹ از اے بیوٹیفل گارڈن، تلک حدیقۃ جمیلۃ۔
नेक्स्ट उलाइका औलादुन मुज्तहिदुना, मुज्तहिदुना के माने हम पढ़े हैं हार्ड वर्किंग, तो आप लिखेंगे उलाइका माने दोज, औलादुन माने बॉयज, दोज बॉयज आर हार्ड वर्किंग। नेक्स्ट नहनु, तो अब यहाँ पर सिर्फ एक लफ्ज़ बचा है आपको मुखलिस होना, तो नहनु के माने वी, तो जारू माने बिजनेसमैन, मुखलिस होना सेल्फलेस, वी आर सेल्फलेस बिजनेसमैन। इस तरीके से ये ख़त्म हो जाएगा। नेक्स्ट नीचे होता है, बड़ा थोड़ा नीचे होता है। ये आपको आना देखो। हाँ, नेक्स्ट यहाँ पर लफ्ज़ है, यहाँ पर थोड़े से लफ्ज़ दिए हैं। एक है मुदीरुन, मुदीरुन के माने है मैनेजर, अज़दीक़ा के माने फ्रेंड्स, अत्ताउलत माने टेबल, तालिबात माने लेडी स्टूडेंट्स। तो पहला सेंटेंस है हामिदुन व नबीलुन व अम्मारुन, वहाँ के माने एंड, हामिद एंड नबील एंड अम्मार, ये लोग आपस में क्या हैं, फ्रेंड्स है। तो आप यहाँ से लेंगे अज़दीक़ाउ, तो सेंटेंस आपको बनेगा हामिद एंड नबील एंड अम्मार आर फ्रेंड्स। नेक्स्ट पूरे औरतें हैं, ये लोग फेमिनिन है, आयुशतु व फातिमतु व नबीलतु तालिबातुन, तो आप लिखेंगे यहाँ से आयशा, ये लोग को पूरे पूरे लेडी स्टूडेंट्स है, तो आप लिखेंगे यहाँ पर तालिबातु। नेक्स्ट मुदीरुल बैंकी रजुलुन सालिहुन, बैंक मैनेजर इज़ ए गुड मैन, तो यहाँ पर आप मुदीरुल का लफ्ज़ यहाँ पर ले लेंगे। फिर नेक्स्ट आपको एक सेंटेंस अल मफातिहु अल ताविलती, अल मफातिहु माने कीस, अला के माने आन, तो आप लिखेंगे ताविलतु यहाँ से ले लेंगे। अब तो सेंटेंस आपका बनेगा द कीस आर ऑन द टेबल, अल मफातिहु अल ताविलती। नेक्स्ट यहाँ पर 4 वर्ब्स हैं। एक वर्ब है सजदा माने सिजदा करा, दूसरा के माने दखला के माने एंटर्ड, फहीमा माने अंडरस्टूड, कतबा के माने रोट। तो पहला सेंटेंस है यासिरुन सूरतुल असरी, तो आप याद करें फहीमा, फहीमा यासिरुन सूरतुल असरी, यासिर अंडरस्टूड सूर्य असर। नेक्स्ट अल वलदु अजविबता, बॉय आंसर, तो आप लिखें कतबल वलदुल अजविबता, तो द बॉय रोट आंसर्स। फिर नेक्स्ट है अत्तालिबु अलफसल, अत्तालिब माने स्टूडेंट, अलफसल माने क्लास, तो आप लिखेंगे दखलत तालिबुल फसला, स्टूडेंट एंटर द क्लास। तो आपके पास सिर्फ एक लफ्ज़ बच के है सजदा, तो आप लिखेंगे सजदल इमाम फिल मस्जिद, तो इमाम ने मस्जिद पर सिजदा किया। अब आइए क्वेश्चन नंबर 16, ये इसमें थोड़ा सा मुश्किल भी है और सहूलत भी है। सब मुश्किल ये है कि आपको करेक्शन करना है, एक सेंटेंस में छोटी सा मिस्टेक होता है, उस मिस्टेक को निकाल कर आपको करेक्शन करना है। सहूलत यह है कि इसके अंदर 8 क्वेश्चन देता, आपको 5 ही करना है, तो आप 8 के 8 कोशिश कीजिए। पहला सेंटेंस करेक्ट एनी 5 ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंसेस। देखो छोटे छोटे मिस्टेक्स हैं, हम हर मिस्टेक के पास आपको समझा देंगे। इसका पहला सेंटेंस उन्हें दिया हादिही कलमुल मुदर्रिसी, तो इसके माने हुए दिस इज़ पेन ऑफ टीचर। अल कलम जो लफ्ज़ है ये मैस्कुलिन है, तो मैस्कुलिन के लिए अरबी में एक लफ्ज़ आता है हाजा, ये हाजी जो लफ्ज़ है वो फेमिनिन के लिए आता है, तो आप हादिही कलमुल मुदर्रिसी का हा निकाल के आप लिखेंगे हाजा कलमुल मुदर्रिसी, इस तरह ये जुमला आप सही करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस है हादा सातु हामिदिन, इसके माने हैं दिस इज पेन ऑफ टीचर, तो सात उनका लफ्ज़ में आखिरी लफ्ज़ गोलता होने की वजह से ये फेमिनिन है, तो फेमिनिन के लिए हाजा नहीं आता बल्कि हाजी ही बोला जाता, तो आप इसको सही करेंगे हाजी ही सातु हामिदिन। नेक्स्ट कैफर मुदीरुल कुल्लियती, हाउ इज कॉलेज प्रिंसिपल, ये अल मुदीरुल कुल्लियत एक लफ्ज़ है, इसको अरबी में तरकीब में मुज़ाफ मुज़ाफिले कहते हैं। मुज़ाफ पर कभी भी अलिफ लाम नहीं आता, जैसे ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, मुहम्मदुन अर रसूलुल्लाह नहीं कहेंगे, तो मुज़ाफ पर कभी भी अलिफ लाम नहीं आता। ज़्यादा डेप्थ में जाने के नहीं, बस यहाँ पर इतना याद रखिए कि आपको अलिफ लाम निकाल के लिखना है। इसके माने कैफ़ा मुदीरुल कुल्लियती, अल मुदीर अलिफ लाम निकाल के आप सही करके कैफ़ा मुदीरुल कुल्लियती लिखेंगे। नेक्स्ट अल कलमुल वलदी फिल जबी, यहाँ पर फिर वही मिस्टेक हुआ, अल कलमुल वलदी माने पेन ऑफ बॉय,
تو القلم الولد نہیں کہیں گے، آپ صرف کہیں گے قلم الولدی فی الجیبی، تو آپ القلم کو الف لام نکال کے لکھیں گے قلم الولدی فی الجیبی۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے التفاح فاکہۃ لذیذ۔ اس سینٹینس کے اندر کیا ہے، فاکہۃ لذیذ جو لفظ ہے یہ ایڈجیکٹو فریز ہے، فاکہۃ فیمینن ہونے کی وجہ سے اس کے گول آخر میں گول تا آیا، تو آپ لذیذ کو چینج کریں گے لذیذۃن، تو آپ صحیح کر کے لکھیں گے التفاح فاکہۃ لذیذۃن، چونکہ فاکہۃ میں تا ہے اس کے لیے آپ لذیذ کو لذیذۃن میں بدل دیں گے۔ نیکسٹ محمود طالب الکسلان، یہ ایک طریقہ ہے کہ عربی کے اندر جو پیڈیکیٹ ہوتا ہے اس کو آپ خبر کہتے ہیں، اور پیڈیکیٹ پر کبھی بھی الف لام نہیں آتا، جیسے زید عالم، زید العالم نہیں کہیں گے، تو یہاں پر وہی مسٹیک ہوا کہ محمود طالب کسلان، محمود از اے لیزی اسٹوڈنٹ، تو الکسلان چونکہ پیڈیکیٹ خبر ہے یہ، اس پر الف لام نہیں آتا، تو آپ لکھیں گے محمود طالب کسلان۔ نیکسٹ ہم اولاد صغیر، یہ ہم کے معنی ہے دے، اولاد معنی بوائز، دے آر اسمال بوائز، تو صغیر سنگولر ہے، آپ لکھیں گے ہم اولاد صغار۔ نیکسٹ ہاذہ بنت صالحۃ، دس از اے گڈ گرل، تو ہاذہ بنت، کیونکہ بنت سنگولر ہے تو آپ صالحات کو آپ کریں گے صالحۃ، ہاذہ بنت صالحۃ۔ اس کے بعد الولد کبار، دا بوائے از بگ، کبار پلورل ہے اس کا سنگولر آتا کبیر، آپ صحیح کریں گے الولد کبیر۔ اس کے بعد البنات مجتہد، البنات پلورل ہے اس کے معنی ہے گرلس، گرلس آر ہارڈ ورکنگ، تو آپ مجتہدین کو چینج کریں گے مجتہدات، تو آپ سینٹینس لکھیں گے البنات مجتہدات۔ نیکسٹ حامد طالب ذکیۃ، حامد از اے کلیور اسٹوڈنٹ، طالب میسکولین ہے تو وہ کیا کرا تا لگا کے فیمنن بنا دیا ایڈجیکٹو کو، تو آپ صحیح کریں گے حامد طالب ذکی۔ نیکسٹ ہیا مسلمۃ، ہیا کے معنی ہوتا ہے شی، تو شی از اے مسلم، تو چونکہ شی ہے اس لیے آپ مسلم کو آگے گول تا لگا کے آپ بنائیں گے ہیا مسلمۃ۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے سجدہ فی المسجد الامام، یہ سینٹینس آؤٹ آف آرڈر دیا، اس کو ان آرڈر کرنے کے لیے آپ لکھیں گے سجد الامام فی المسجد، امام نے مسجد میں سجدہ کیا۔ نیکسٹ ذہبت حامد الی البیت، حامد میسکولین ہے، عربی میں ایک طریقہ ہے کہ اگر میسکولین ہے تو آپ کہیں گے ذہبہ، فیمینین ہے تو کہیں گے ذہبت، اس طریقے سے اگر میسکولین ہے تو آپ کہیں گے دخلا، فیمینین ہے تو آپ کہیں گے دخلت، کتبہ اگر ہے تو کتبت۔ اتنا یاد رکھیے کہ اگر میسکولین سبجیکٹ ہے تو آپ لکھیں گے کتبہ، فیمینین ہے تو لکھیں گے کتبت۔ چلیے تو پہلا سینٹنس ہے کتبت حامد الحساب، حامد نے حساب لکھا، تو کتبت حامد چونکہ میسکولین ہے لہذا کتبت کو آپ کریں گے کتبہ حامد الحساب۔ نیکسٹ سینٹنس ہے لا فتح الباب، یہ سینٹنس صحیح نہیں ہے، ڈور ٹو اوپن دا ڈور کے لیے عربی میں بولا جاتا ہے لا تفتح الباب۔ نیکسٹ جلس علی الکرسی، جلس علی الکرسی عربی میں نہیں کہتے ہیں سٹ ان دا چیئر، آپ کہیں گے اجلس علی الکرسی۔ اور ایک اقرا عبادہ یا ولد، تو قرا نہیں کہیں گے، آپ کہیں اقرا کے معنی ریڈ ہے، ریڈ دا بوائے، تو آپ لکھیں گے قرا، آپ کو اقرا میں بدل دیں گے۔ اور لا کتب علی الکتاب، ڈونٹ رائٹ آن دا، تو ڈونٹ رائٹ کے عربی میں لا کتب نہیں بولا بلکہ بولا جاتا ہے لا تکتب علی الکتاب، اس طرح ڈونٹ رائٹ آن دا بک۔ اس طرح آپ کا کوشچن نمبر 16 ہوا، اس کو 4-5 دفعہ پڑھ لیے تو آپ کو آسانی سے سمجھ میں آئے گا آپ کو کوشچن میں کیا دیا، کیا مسٹیک آپ سے ہو رہا ہے۔ اب انشاءاللہ ہم اس کا سمری بولیں گے نہیں بلکہ ہم پارٹ 5 کے اندر سمری اور ایک ماڈل پیپر ڈالیں گے۔ سمری آپ کو پہلا کوشچن ہے، پہلے کوشچن کی آپ کو لیٹ سمری ہے، اس کے اندر آٹومیٹک دے دی گئی۔ کوشچن نمبر 2 کے اندر آپ کو 4 پویموں کی سمری یاد رکھنا ہے تو ہم 6 پویموں کی سمری ڈالیں گے۔ کوشچن نمبر 3 کے اندر 4 سوروں کی سمری ڈالیں گے، آپ وہ پارٹ 4 کے اندر اس کو دیکھ لیجئے۔
کمنٹ میں آپ کو ڈائریکٹ ڈال دیں گے.